अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, साबिक डीजी आईएसआई फैज हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई है, लेकिन यह आधी खबर है। इससे अगली खबर यह है कि इसके बाद क्या नवाज शरीफ साहब भी इस शिकंजे में आ जाएंगे? क्या शहबाज शरीफ साहब के गिर्द भी शिकंजा तंग होने वाला है इसी केस में? और क्या इमरान खान साहब इस केस में बाइज्जत बरी होने वाले हैं? ये पूरी खबर है, इसका अहाता करेंगे, आपको डिटेल बताऊंगा, वो डिटेल जो ना आपको मीडिया बता रहा है, ना नून लीग वाले बता रहे हैं, और ना ही पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वाले बताने की हिम्मत कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको बताऊंगा। आसानी से आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि असल माजरा क्या है, कहानी किस तरफ जा रही है और किस तरफ टिल्ट की जा रही है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइम भी आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, खबर सुनिएगा। आईएसपीआर के मुताबिक फील्ड जर्नल कोर्ट मार्शल ने फैज हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई है जी। आईएसपीआर का कहना है कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू किया गया और फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का यह अमल 15 माह तक जारी रहा और फैज हमीद के खिलाफ 4 इल्जामात पर कार्रवाई की गई। अब सुनिएगा गौर से, ये हिस्सा आपने सुनना है, ये कहानी को बदल देगा। 4 इल्जामात पर कार्रवाई की गई। इल्जामात में सियासी सरगर्मियों में मुलव्विस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और मुतालिका अफराद को नाजायज नुकसान पहुंचाना शामिल है। अब आईएसपीआर का कहना है कि तवील और मेहनत तलब कानूनी कार्रवाई के बाद मुलजिम तमाम इल्जामात में कसूरवार करार पाया गया है। अदालत की जानिब से दी गई सजा का इतलाक 11 दिसंबर 2025 से शुरू होगा और तमाम कानूनी तकाजे पूरे किए गए और मुलजिम को दिफा के लिए वकीलों की टीम मुंतखब करने समेत तमाम कानूनी हुकूक भी फराहम किए गए और जिसके बाद ये जो है वाकया अमल में आया है। और अब अगली लाइन जो है, अगली लाइन बड़ी मानी खेज है। यहां तक तो हो गया, 4 इल्जामात थे और वो साबित होने पर 14 साल की सजा सुना दी गई। अब एक आखिरी और इजाफी लाइन है। आईएसपीआर का कहना है कि मुलजिम के सियासी अनासिर के साथ मिली भगत, सियासी अफरा तफरी और अदम इस्तेहकाम के मामलात अलग से देखे जा रहे हैं। अब ये जो लाइन है, इस लाइन को लेकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने माजी में बाकायदा एक नैरेटिव बनाया है। उन्होंने नैरेटिव बनाया कि इमरान खान को, अच्छा ये जो उनको सजा हुई, जो उनका ट्रायल हुआ, ये सारा इदारे का अंदरूनी मामला है और जो हुआ उन्होंने अच्छा समझा, अच्छा किया, बहुत अच्छा, आई अप्रिशिएट देम। लेकिन दूसरा इसका पहलू सियासी पहलू है। अब सियासी पहलू क्या है सुनिएगा। जब से फैज हमीद गिरफ्तार हुआ है और उसकी गिरफ्तारी से लेकर उसको सजा होने तक 15 माह के अरसे तक, इस हवाले से कई बार जो है वो ब्रीफिंग्स भी हुई है फैज हमीद के ट्रायल के हवाले से। अब ये सियासी जो सरगर्मियां हैं उनमें मुलव्विस रहा है फैज हमीद, ठीक है। अब इसमें कहीं दूर दूर तक इमरान खान का जिक्र नहीं है, नवाज शरीफ का जिक्र नहीं है, किसी सियासी जमात का जिक्र नहीं है, किसी सियासी शख्सियत का जिक्र नहीं है कि उसके साथ फैज हमीद का ताल्लुक था। हाँ, 2018 से लेकर जब वो डीजीसी थे, उस वक्त जब इमरान खान वजीर आजम बने थे, फिर फैज हमीद 2019 में डीजी आईएसआई बन गए, 2021 तक डीजी आईएसआई रहे मेरे ख्याल में। तो इस दौरान इमरान खान के साथ उनका एक वर्किंग रिलेशन था, जिस तरह से हर डीजी आईएसआई का अपना प्राइम मिनिस्टर के साथ होता है या किसी भी आर्मी ऑफिशियल का किसी गवर्नमेंट के ओहदेदार के साथ होता है, एक वर्किंग रिलेशन सीएम के साथ होता है, कोर कमांडर का, इस तरह से। खैर, ये तो उनका था। इसके अलावा अभी तक 15 माह में ऐसी कोई चीज सामने नहीं आई। नून लीग वाले मुसलसल एक नैरेटिव बनाने की कोशिश कर रहे हैं
کہ پہلے کبھی کہتے تھے کہ جی فیض حمید خود آرمی چیف بننا چاہتا تھا، عمران خان کو 10 سال کے لیے وزیر اعظم بنانا چاہتا تھا، ایسا کوئی منصوبہ تھا۔ یہ سب من گھڑت کہانیاں ہیں، یا عمران خان کے ساتھ کوئی ایسا اپنا جو ایک ورکنگ ایک ان کا ڈومین ہے اور ان کی ایک لیمیٹیشنز ہیں، ان سے ہٹ کے کوئی ایسا گٹھ جوڑ یہ وہ ثابت نہیں ہوا۔ ہاں البتہ نون لیگ کے اپنے ہی بیانات سے نون لیگ کے ساتھ فیض حمید کا گٹھ جوڑ بڑا واضح طریقے سے سامنے آتا ہے۔ وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ خود کہہ چکے ہیں کہ فیض حمید نے ہمیں 2019 میں حکومت بنانے کی آفر کی تھی۔ فیض حمید نے ہمیں کہا تھا کہ ہم عمران خان سے تنگ ہیں 2019 میں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نہیں مانے تھے۔ یہ نون لیگ والے بار بار کہتے ہیں اور اس چیز کو بڑا بڑھاتے ہیں کہ فیض حمید نے ہمیں آفر کی، فیض حمید نے آفر کی۔ جاوید لطیف صاحب ایک کسی شو میں بیٹھے تھے، وہ تو 2018 کا کہہ رہے تھے کہ 2018 میں ہمیں کہا گیا کہ جی آپ حکومت میں آ جائیے، ہم عمران خان کو حکومت نہیں دینا چاہتے، لیکن شہباز شریف نہیں مانا تھا کیونکہ اس کے بھائی کو تازہ تازہ گھاؤ لگا ہوا تھا 1 سال پہلے کا، تو شہباز شریف نہیں مانا تھا کیونکہ ان کا پچھلا گھاؤ ابھی تازہ تھا، تو اس لیے عمران خان کو حکومت دی گئی۔ یعنی عمران خان اس وقت بھی پرسونا نان گراٹا تھا، عمران خان اس وقت بھی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے ناپسندیدہ تھا، لیکن آپشن کوئی نہیں تھا، مجبوراً حکومت دینی پڑی، یہ نون لیگ کے اکارڈنگ۔ تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے، ان باتوں سے، ان اعلانات سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اصل گٹھ جوڑ نون لیگ کے ساتھ تھا فیض حمید کا۔ اب اس وقت جب سزا ہوئی ہے تو اب نون لیگ والے بیان بازی تو کر رہے ہیں، پی ٹی آئی والے بیچارے کنفیوزڈ ہیں کیونکہ وہ پولیٹیکل لیڈرشپ تو رہی نہیں جو اس وقت کی تھی، ان کو پتا ہو، حقیقت کا پتا ہو کہ کیا چیز تھی وہ بتا سکے۔ اب تو سارے نئے لوگ ہیں نا، فصلی بٹیرے ہیں، ادھر ادھر سے اڑ کے آئے ہیں، تو ان کو تو اتنا شاید پتا نہیں ہے یا اتنا کانفیڈنس نہیں ہے، لیکن نون لیگ والے اپنا ملبہ جو ہے وہ عمران خان پر ڈال رہے ہیں، اور اگر عمران خان پر ہوتا تو 15 ماہ میں کچھ نہ کچھ تو نکل آتا، لیکن اب نون لیگ والوں کی دوستو پریشانی ضرور بڑھ گئی ہے۔ اب یہ جو سیاسی گٹھ جوڑ ہے یہ بھی ممکن ہے، یہ بھی ممکن ہے کہ فیض حمید نے نون لیگ کے ساتھ مل کر پی ٹی آئی کو ٹریپ کرنے کے لیے یہ سب کچھ کروایا ہو، یہ بھی ممکن ہے، خارج الامکان یہ بھی نہیں ہے کہ یہ جو 9 مئی یہ وہ ہوا نا۔ اب پی ٹی آئی والے عمران خان کو ان کی لیڈرشپ اکثر شکایتیں لگاتی تھی کہ جی فیض حمید ہمیں انسٹرکشنز دیتا ہے، کہتا ہے یہ کام کرو یہ کام کرو، وہ ریٹائرڈ ہے اس کے بعد، عمران خان نے کہا اس کی بات نہ سنو۔ یہ بھی ایک پہلو ہے جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، جس پر پی ٹی آئی کو میرے خیال میں بات کرنی چاہیے اور کھل کر کرنی چاہیے، اور یہ ایک نیریٹو بنانا چاہیے، اور یہ بنایا جا سکتا ہے، اور یہ حقیقت بھی ہو سکتی ہے، اور میرے تک بھی کہیں نہ کہیں سے کوئی ایسی ہوا آئی ہے تو میں بات کر رہا ہوں، باقی میں کوئی ہوا میں تیر نہیں چلا رہا۔ تو کچھ بھی ناممکن نہیں ہوتا، کچھ بھی کہنا قبل از وقت اور خارج الامکان ہوگا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس چیز میں عمران خان کا دور دور تک کہیں نام ہی نہ آئے، ورنہ ہوتا تو آج تک 9 مئی کا مقدمہ چلا نہ لیا ہوتا، نہیں چلایا نا، کیونکہ ابھی تک بظاہر عمران خان کے خلاف کچھ نہیں نکلا۔ تو ممکنہ طور پر عمران خان اس کیس میں، یہ جو بڑے بڑے دعوے ہو رہے ہیں نا کہ جی اب عمران خان کی باری ہے، عمران خان نہیں بچے گا، میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ مجھے اس کیس میں عمران خان باعزت بری ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہاں پر مسئلہ صرف ایگو کا بنا ہوا ہے، تو معافی مانگ، تو معافی مانگ، تو مانگ، تو مانگ، تو ویڈیو دکھا، تو ویڈیو دکھا، تو اقرار جرم کر، تو کر، بس یہاں پر معاملہ اٹکا ہوا ہے، باقی اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ مزید آنے والا وقت بتائے گا، چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور میاں صاحبان کی پریشانی پر نظر رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔